नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन गिरामी, आज आपके सामने ये वीडियो पेश करनी है। क्या आप जानते हैं सजदा तिलावत कैसे करते हैं, उसका तरीका क्या है, इसमें कौन सी दुआ पढ़ते हैं, क्या सजदा तिलावत करना ज़रूरी है और ये किस वक्त किया जा सकता है, किस वक्त सजदा तिलावत नहीं किया जा सकता, क्या कुरान पाक के 14 सजदे एक ही वक्त में कर सकते हैं या नहीं। इसी तरह नमाज के दौरान अगर सजदा तिलावत पढ़ लिया तो उसका तरीका क्या है। सो नाज़रीन, आज की इस वीडियो के अंदर सजदा तिलावत के मुताल्लिक तमाम किस्म के अहकाम जिनका हमें इल्म नहीं है, आज की इस वीडियो में वो तमाम बातें बताई जाएंगी। मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरी बात को आप तवज्जो से सुनेंगे, उस पर अमल पैरा होंगे और फिर उसी को दूसरे अहबाब तक शेयर करेंगे, क्योंकि हमारे आज तक ऐसे लोग जिनकी 50-50 साल भी उम्र हो चुकी है मगर सजदा तिलावत के मसाइल से नावाकिफ़ हैं, उनको आज तक किसी ने बताया नहीं है या उन्होंने सुनना कभी पसंद ही नहीं किया या उन पे फुर्सत ही नहीं है कि वो मसाइल दीनिया सीख सकें। तो नाज़रीन, आज की ये वीडियो इंतहाई मालूमाती वीडियो है, इंतहाई मग़ज़ वीडियो है, इसलिए तवज्जो से समाअत फरमाइएगा। सबसे पहले नाज़रीन ये ज़हन में रखिए कि सजदा तिलावत की हैसियत क्या है। याद रहे नाज़रीन, सजदा तिलावत की हैसियत वाजिब की है, यानी जिस तरह इंसान को नमाज वितर अदा करना वाजिब है, अगर कोई नहीं अदा करता तो गुनहगार है, इसी तरह सजदा तिलावत करना भी वाजिब है, अगर कोई सजदा तिलावत नहीं करता तो वो गुनहगार है। यहाँ तक ये बात भी समझ लें कि सजदा तिलावत चाहे पढ़ने वाला हो, कुरान पाक की तिलावत करने वाला हो, उस पर भी सजदा तिलावत वाजिब है, या कुरान पाक की तिलावत सुनने वाले अहबाब हों उन पर भी सजदा तिलावत करना वाजिब है। और इनमें से अगर कोई शख्स भी सजदा तिलावत अदा करने में कोताही करता है, नहीं करता, गफलत का मुजाहरा करता है, तो फिर सुस्ती का मुजाहरा करता है, तो वो शख्स गुनहगार है। इस बारे में उसे अल्लाह की बारगाह में हिसाब देना होगा। तो नाज़रीन, सजदा तिलावत की हैसियत आपके जहन में आ गई, ज़रूरत इस आपके जहन में आ गई। अब रहा ये कि सजदा तिलावत का तरीका क्या है। नाज़रीन, सबसे बेहतर और मसरून और अफजल और आला तरीका ये है कि जब आप कुरान पाक की तिलावत कर रहे हो उसी वक्त आए सजदा आए, तो अगर वो मकरूह वक्त नहीं है तो आप कुरान पाक एक साइड में रखें और उसी वक्त सजदा तिलावत कर लें। अब हमारे नाज़रीन के ज़हन में ये भी सवाल होगा कि मकरूह वक्त कौन सा होता है, तो आपको पता होना चाहिए मकरूह वक्त फजर की नमाज की अदायगी के बाद, असर की नमाज की अदायगी के बाद और इसी तरह जो है सूरज के जो है ज़वाल के वक्त। अब यहाँ ये बात आप जहन में रख लें कि इन औकात में आप सजदा तिलावत या कोई भी नफल अदा नहीं कर सकते। यहाँ ये बात आपके जहन में हो कि इससे मुराद ये है कि सूरज निकल रहा हो तब भी आप सजदा नहीं कर सकते, इसी तरह सूरज गुरूब हो रहा हो तब भी आप सजदा नहीं कर सकते, इसी तरह सूरज सर पर हो तब भी आप सजदा नहीं कर सकते। सिर्फ असर की नमाज के बाद या फजर की नमाज के बाद आप कर सकते हैं, लेकिन अगर सूरज निकल रहा हो या गुरूब हो रहा हो तो फिर आप नहीं कर सकते। तो नाज़रीन, अगर मकरूह औकात ना हो तो उसी वक्त सजदा करना यह सबसे बेहतर और बेस्ट अमल है। अब तरीका क्या है कि आप खड़े हो जाएं, सबसे पहले सजदा तिलावत की नीयत करें। उसकी नीयत क्या है ये मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नीयत करता हूँ मैं
سجدہ تلاوت کی، منہ طرف کعبہ شریف کے، بندگی اللہ تعالیٰ کی، اللہ اکبر۔ اب یہاں یاد رہے کہ آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کو کانوں کی لو تک نہیں لے کے جانا، بلکہ آپ نے زبان سے کہنا ہے، اور دونوں ہاتھ آپ کے سیدھے ہوں اور آپ زبان سے کہیں گے اللہ اکبر، اور پھر اسی طرح کہہ کر آپ سیدھا سجدے میں چلے جائیں گے، اور سجدے کی تسبیح آپ پڑھیں گے سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ یہ 3 بار پڑھنے کے بعد آپ اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں یعنی اتحیات میں بیٹھ جائیں گے۔ جب اتحیات میں بیٹھ جائیں گے تو آپ دائیں اور بائیں اپنا چہرہ پھیریں گے، رخ موڑیں گے، لیکن لفظ سلام نہیں کہیں گے، صرف آپ رخ موڑ لیں گے۔ یہ سب سے بہتر طریقہ ہے۔ اب ہمارے ناظرین کا یہ بھی سوال ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم 14 سجدے اکٹھے کر لیں، تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ ناظرین اس کا طریقہ بھی یہ ہے کہ آپ ایک ہی مجلس میں 14 سجدے کر سکتے ہیں، شرط یہ ہے کہ وہ مکروہ وقت نہ ہو۔ اب اس کا طریقہ سماعت فرمائیں کہ سب سے پہلے آپ نیت کہیں گے، وہ نیت میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ اس کے بعد آپ زبان سے اللہ اکبر کہہ کر سیدھا آپ سجدے میں چلے جائیں گے۔ سجدے کی تسبیح پڑھنے کے بعد پھر اللہ اکبر کہہ کر آپ کھڑے ہو جائیں گے، یا یوں کر سکتے ہیں یا پھر یوں کر لیں کہ سجدے کی ایک سجدہ کرنے کے بعد آپ اتحیات کی کیفیت میں بیٹھ جائیں گے، پھر دوسرا سجدہ کہیں گے، پھر اسی طرح اتحیات کی کیفیت میں بیٹھیں گے، پھر تیسرا سجدہ کہیں گے، پھر اتحیات کی کیفیت میں، پھر چوتھا سجدہ اتحیات کی کیفیت میں، پانچواں سجدہ اتحیات کی کیفیت میں بیٹھیں گے، چھٹا کریں گے، اتحیات کی کیفیت میں بیٹھیں گے۔ اسی طرح 13 سجدے کرنے کے بعد جب آپ کے 14ویں سجدے کی باری آئے گی، یعنی 13 کرنے کے بعد آپ کھڑے ہو جائیں گے، اور کھڑے ہو کر پھر اللہ اکبر کہہ کے آپ سجدے میں آئیں گے، یعنی 14واں سجدہ آپ کہیں گے، اور 14واں سجدہ کرنے کے بعد پھر آپ تشہد کی حالت میں بیٹھیں گے اور دائیں بائیں اپنا چہرہ پھیر لیں گے۔ اس طرح آپ سجدہ تلاوت 14 اکٹھے ادا کر سکتے ہیں۔ اسی طرح نماز کے اندر اگر آیت سجدہ پڑھی ہے تو اسی وقت آپ کو سجدہ تلاوت کرنا لازم ہے، ورنہ آپ کی نماز نہیں ہوگی۔ نماز کے دوران کا یہ مسئلہ ہے، اگر نماز کے علاوہ آپ پڑھیں پھر آپ جب آپ کو وقت مناسب ہو تو آپ اسی وقت سجدہ کر سکتے ہیں، شرط یہ ہے کہ آپ باوضو ہوں اور آپ باوضو ہو کر یہ سجدہ کریں گے۔ چاہے آپ زبانی پڑھ رہے تھے، لیکن جب سجدہ تلاوت کریں گے تو اب آپ کو اس وقت باوضو ہونا لازم ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اس پر اگر کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ میں ضرور بتائیں گے، تاکہ آئندہ ویڈیو پھر آپ کے اس سوال کے جواب میں بنائی جائے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق